गुड़िया बेटी, जाओ ये बिरयानी की प्लेट मीठू तोता को दे आओ। ठीक है, वो इंतजार कर रहा है। मैंने उसे कहा था कि मैं उसे बिरयानी बनाकर भेजूंगी। ठीक है मम्मा, ठीक है, मैं दे आती हूँ। लेकिन आप मुझे वो बात बताएं। मैं मुझे बाहर जाने से डर लग रहा है। मुझे बताएं, जब नेवला ने घोंसले पर हमला कर दिया था, तो क्या वो हमारे घोंसले पर भी हमला कर सकता है? क्या वो हम गरीब चिड़ियाओं को भी खा जाएगा? ठीक है बेटी, मैं तुम्हें बताती हूँ। जब उसने एक चिड़िया के घोंसले पर हमला कर दिया था और उस चिड़िया का क्या हाल हुआ था। एक जंगल में दो चिड़िया रहती थी, लाडो चिड़िया और उसकी बहन गगन चिड़िया। लाडो चिड़िया बहुत अच्छी चिड़िया थी, जो बहुत मेहनती थी। लेकिन गगन चिड़िया, वो तो बहुत ही गरूर वाली थी। वो कोई काम नहीं करती, सारा दिन अपनी दौलत पर शेखी मारती रहती। एक दिन जंगल में अजीब से खामोशी छा गई। दूर आसमान पर स्याह बादल जमा होने लगे। लाडो चिड़िया परेशान हो गई, मगर गगन ने मजाक में कहा, पता नहीं ये बादल रोज आते हैं, मगर बारिश नहीं आती। लेकिन वो दिन मुख्तलिफ था। अचानक तेज हवा चलने लगी, दरख्त जोर से झूमने लगे, बिजली चमकी और बारिश जोरों से बरसने लगी। लाडो चिड़िया अपने बच्चों को घोंसले में बिठाकर दुआ करने लगी। इसने पहले से खुश्क पत्ते जमा कर रखे थे, इसलिए इसका घर महफूज रहा। मम्मा, क्या क्या लाडो चिड़िया ने गगन चिड़िया को अपने घर में जगह नहीं दी? नहीं बेटी, पूरी बात सुन लो। गगन के घोंसले की हालत खराब होने लगी। हवा के झोंकों ने अंदर जमा नरम घास इधर उधर उड़ा दी और घोंसला कमजोर पड़ने लगा। जब आंधी थमी तो गगन बुरी तरह भीग चुकी थी। इसने शर्मिंदगी से लाडो के घोंसले की तरफ देखा, मगर कुछ बोल न सकी। दूसरे दिन जब एक जख्मी चूजा गगन के घोंसले के करीब गिरा हुआ था, लाडो ने उसे देखा और दौड़कर उसे पानी पिलाया। जंगल के जानवर हैरान हो गए कि वो दूसरों के बच्चों की भी फिक्र करती है। गगन चिड़िया ने कहा, ये तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं लाडो, छोड़ दो, इस परिंदे को छोड़ दो, दफा करो। लाडो ने नरमी से कहा, नेकी के लिए रिश्ता नहीं देखा जाता, दिल देखा जाता है। तो ये बेटी, अब तुमने मुझे बातों में लगा दिया। अगली बार जाके मीठू तोता से सुन लो, और सुनो, ये बिरयानी उनको देकर आना और प्लेट वापस भी ले आना। रानो चिड़िया की बेटी गुड़िया चिड़िया बिरयानी की प्लेट उठाती है और मीठू तोता के पास पहुंच जाती है। मीठू भाई, ये मम्मा ने बिरयानी आपके लिए भेजी है। वो कह रही थी ये बिरयानी आपको दे दो, लेकिन मुझे आप कहानी भी सुनाएंगे। आगे क्या हुआ था? जब जब चिड़िया ने उस बच्चे को पकड़ा था, उस चूजे को। हाँ, रानो की बेटी, एक तो तुम कहानियां सुनना बड़ा पसंद करती हो। बताता हूँ। कुछ दिन बाद जंगल में खबर फैली कि करीब बेरी के बाग में मीठे लाल बेर पड़ चुके हैं। सब चिड़िया ने वहां जाने का इरादा बनाया। लाडो ने गगन को भी बुलाया। चलो साथ चलते हैं बहन, गगन ने तंज में कहा। मैं गरीबों के साथ नहीं जाती, मैं अकेली ही बाग तक पहुंच जाऊंगी। लेकिन बेटी, बाग का रास्ता मुश्किल था। दरियान में कांटों की बाढ़, ऊंची घास और एक तेज नदी भी आती थी। क्या क्या आ, मिठू भाई, क्या वो चिड़िया नदी में बह गई थी? क्या गगन नदी में बह गई? रानू की बेटी, तुम दिमाग बहुत खाती हो, पूरी बात नहीं सुनने देती तुम। लाडो और बाकी चिड़ियाओं ने मिलकर पुल बनाया, घास हटाई, कांटे ध्यान से चीरे और साथ साथ उस जंगल में पहुंच गई। गगन ने अकेले जाने की जिद की और नदी में फिसलते फिसलते बची। इसके पर भी जख्मी हो गए। जब सब चिड़ियाएं भेड़िया चुग कर वापस आ रही थी, तो उन्होंने देखा गगन एक झाड़ी में फंस गई है और बचाव के लिए चीख रही है। बचाओ बचाओ, कोई मेरी मदद करो। लाडो चिड़िया सबसे आगे बढ़ी। उसने अपने छोटे छोटे पर झाड़ के कांटों के दरमियान घुसाए, अपने पर जख्मी किए, मगर गगन को बाहर निकाल दिया। गगन हैरान रह गई। मैंने तुम्हें हमेशा कमतर समझा, फिर भी तुमने मेरी मदद की। लाडो ने धीरे से कहा, बुराई का जवाब बुराई से नहीं, अच्छाई से दिया जाता है।
ایک بہن کی جان بچانا میرا فرض تھا۔ گگن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ پہلی بار سمجھی کہ غرور انسان کو اندھا کر دیتا ہے، جبکہ نرمی اور آلسی دل جیت لیتی ہے۔ میٹھو بھائی، نہیں، مجھے وہ بات بتائیں جب جب نیولے نے ان کے گھونسلے پر حملہ کر دیا تھا۔ مجھے وہ بھی بات بتائے نا۔ ارے رانو کی بیٹی، تم میرے لیے بریانی تو لے آئی ہو، لیکن تم نے اس کو ٹھنڈا کر کے ہی چھوڑنا ہے۔ میں آگے کی کہانی نہیں بتا سکتا۔ اگر تم نے آگے کی کہانی سننی ہے تو جاؤ چنکی چڑیا کے پاس جاؤ، وہ تمہیں بتا دے گی، وہ بھی ہمارے ساتھ ہی تھی۔ لاڈو چڑیا، ہاں ٹھیک ہے، میں اس کے پاس چلی جاتی ہوں۔ یوں رانو چڑیا کی بیٹی گڑیا چڑیا چنکی چڑیا کے پاس پہنچ جاتی ہے۔ چنکی آنٹی، چنکی آنٹی، مجھے تھوڑی سی کہانی سنا دیں گی؟ میٹھو طوطا کو میں نے بریانی کی پلیٹ بھی دی، لیکن انہوں نے کہانی پوری نہیں سنائی۔ آپ مجھے آگے بتائیں کیا ہوا تھا؟ کہاں تک سنائی تھی بیٹا اس نے؟ جی اس نے مجھے بتایا کہ لاڈو اچھی بن گئی تھی اور گگن بھی اچھی ہو گئی تھی۔ گگن تو پہلے بری چڑیا تھی، لیکن ان کے گھونسلے پر جب نیولے نے حملہ کیا تھا، وہ بات بتائیں، کیا گگن بچ گئی تھی یا نیولا اسے کھا گیا تھا؟ ہاں بیٹی بتاتی ہوں۔ لاڈو چڑیا اور گگن بہنیں تو تھی، دوستی اب مضبوط ہو گئی۔ گگن نے غرور چھوڑ دیا اور اب وہ لاڈو کی طرح محنت کرتی، دوسروں کی مدد کرتی اور ہمیشہ آزر سے بات کرتی۔ جنگل کے جانور حیران تھے کہ وہی مغرور چڑیا اتنی بدل کیسے گئی، مگر جنگل میں ایک نیا خطرہ ابھرا، چلاک نیولا۔ کیا چلاک نیولا؟ یہ وہی نیولا ہے جس نے ان پہ حملہ کیا تھا؟ کیا یہ ان دونوں کو کھا جائے گا؟ کریے بیٹی، بات پوری سن لیا کرو، تم شور بہت کرتی ہو، میرے کانوں میں درد ہونے لگا ہے۔ کچھ دنوں سے جنگل میں عجیب سی خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ خرگوش ڈرے ہوئے تھے، گلہریاں چھپتی پھر رہی تھی اور فاختہ نے تو باہر آنا ہی چھوڑ دیا۔ لاڈو نے محسوس کیا کہ سب جانور پرندے پریشان ہیں۔ اس نے گگن سے کہا، لگتا ہے جنگل میں کچھ ہونے والا ہے، ہمیں پتہ کرنا چاہیے۔ گگن نے سر ہلایا، اور میں جاننے کی بجائے تمہارے ساتھ ہر مشکل کا سامنا کروں گی۔ لاڈو اور گگن نے دور تک دیکھا، ایک بڑے پتھر کے پیچھے سے سرخ آنکھوں والا نیولا نکلا۔ وہ آہستہ آہستہ پرندوں کی طرف بڑھ رہا تھا اور کہہ رہا تھا، آج مجھے کوئی نادان چڑیا ضرور ملے گی۔ گگن خوف سے کپ کپانے لگی، یہ تو نیولا ہے، یہ تو ہماری طرح کی چھوٹی چڑیوں کو پکڑ لیتا ہے۔ لاڈو نے بہادری سے کہا، ڈرنے کی ضرورت نہیں، ہمیں پورے جنگل کی حفاظت کرنی ہے۔ نیولا نے ایک درخت کے نیچے دانے بکھیر دیے تاکہ کوئی چڑیا نیچے اترے اور اسے چپٹ لے۔ قریب ہی دونوں چڑیا دانا چگ رہی تھی۔ گگن گھبرا کر بولی، ہم کیا کریں؟ لاڈو بہن، یہ دو چڑیاں اس کے جال میں پھنس جائیں گی۔ لاڈو نے فوراً اپنے پھڑپھڑائے، شور مچایا اور فضا میں چکر لگاتے ہوئے چھوٹی چڑیوں کو خبردار کرنے کی کوشش کی۔ کیا وہ چڑیا بچ گئی تھی یا نیولا ان کو کھا گیا تھا؟ ارے گڑیا بیٹی، میں نے ابھی برتن بھی دھونے ہیں، تم ایسا کرو، ندی کنارے لاڈلی بطخ بیٹھی ہے، جاؤ اس سے بات جا کر سن لو، باقی میں نے ابھی بہت سے گھر کے کام کرنے ہیں۔ رانو چڑیا کی بیٹی گڑیا چڑیا ندی کنارے پہنچ گئی، جہاں پہ لاڈلی بطخ بیٹھی ہوئی تھی۔ جی مجھے بتا دی، کیا نیولا ان دو چڑیوں کو کھا گیا تھا یا وہ بچ گئی تھی؟ ارے رانو کی بیٹی، تم پھر آ گئی، کافی دیر بعد مجھ سے کہانی سننے آئی ہو۔ پیچھے ہٹو، یہ جال ہے۔ ننھی چڑیا فوراً اٹھ گئی۔ نیولا غصے سے پھنکارنے لگا، آج تو بچ گئی، مگر زیادہ دیر نہیں۔ لاڈو نے سوچا، ہمیں نیولا کو روکنے کی کوئی چال چلنی ہوگی۔ گگن نے کہا، ہم درختوں کے پتوں اور بیلوں سے ایک بڑا سا نکلی گھونسلہ بنا سکتے ہیں، وہ اسے اصل سمجھ کر اس میں گھسے گا۔ لاڈو نے خوش ہو کر کہا، بہت اچھا خیال ہے۔ دونوں نے گلہری فاختہ اور چڑیا راج کے ساتھ مل کر ایک بڑا گھونسلہ بنایا جس میں اندر چھپے ہوئے کانٹے رکھ دیے۔ شام ہوتے ہی نیولا واپس آیا، اس کی آنکھوں میں بھوک اور چالاکی چمک رہی تھی۔ اس نے بڑا نیا گھونسلہ دیکھا تو خوش ہو کر بولا، واہ واہ، یہ تو بہت موٹا شکار لگتا ہے،
वो छलांग लगाकर घोंसले में घुसा। तो क्या नेवला फिर मर गया था या बच गया था? गुड़िया बेटी, तुम ऐसा करो, तुम गौरी कवि के पास जाओ। वो हर वक्त आवारा और फ्री बैठी रहती है। मैंने तो अपने बच्चों के कपड़े भी धोने हैं। चाहो तुम उसके साथ पास जाकर आगे की कहानी सुन लो। रानू चिड़िया की बेटी गुड़िया चिड़िया गौरी कवि के पास पहुंची और उससे जाकर पूछने लगी, आंटी आंटी, नेवले ने जब छलांग लगाई थी तो क्या वो बच गया था या फिर उसका इंजाम बुरा हुआ? हाँ हाँ, सुन लो। जब उसने छलांग लगाई और घोंसले में घुसा, अंदर से चीखने लगा, ये क्या, कांटे कांटे, धोखा, इसे किसने बना दिया? ऊपर खड़ी लाडो ने नारा लगाया, ये जंगल की मासूम जानवरों से खेलने की सजा है। नावला जख्मी होकर भाग निकला और चलाया, मैं अब कभी इस जंगल में कदम नहीं रखूंगा। जंगल के सारे जानवर परिंदे बाहर निकल आए, सब ने ताली बजाई, खुशी मनाई। नन्ही चिड़िया लाडो और गगन के घर चक्कर लगाने लगी। हमने आपको बचाया है, आप हमारी दोस्तें थी। और वो चिड़ियाएं कहने लगी, जी जी आंटी, आपने हमें बचाया, आप ही हमारी असल हीरो हैं। लाडो ने गगन की तरफ देखा। वो गगन जो पहले दोस्तों की तरफ देखती थी और उनको गरूर से कहती थी, तुम गरीब चिड़िया हो। अब जंगल की हिफाजत करने लगी थी। इसने सबके सामने कहा, मुझे गरूर ने अंधा कर रखा था, मगर आज मैंने समझ लिया कि बहादुरी और नेकी ही असल शान है। जंगल के सारे परिंदे खुश हो गए। एक तो रानू की बेटी, मुझे नींद आ रही है, अब चली जाओ, अब चली जाओ, मुझे बहुत नींद आ रही है। यूं रानू चिड़िया की बेटी गुड़िया चिड़िया घर वापस आ गई। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है, गरूर इंसान को बदलने नहीं देता, मगर सच्ची नेकी और बहादुरी दिल को रोशन कर देती है और बुरे इरादों को हमेशा अच्छे दिल वाले हरा देती हैं। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें।